जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में। आपको उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक लेटेस्ट डिबेट, क्योंकि अभी पाकिस्तान में जो एक चर्चा का विषय चल रहा है वो चल रहा है कि पाकिस्तान का निजाम चेंज हो। तो कैसे ये निजाम चेंज होगा, तो उसमें एक बहुत ही जबरदस्त विश्लेषण हसन निसार साहब ने किया कि पाकिस्तान को अलग होने के बाद आज तक मैंने 60 ईयर की जीवन जी लिया, इसमें कभी भी कोई हुकूमत ने आज तक कोई सुधार बदलाव कभी नहीं किया है। तो कहीं ना कहीं इन पाकिस्तानी नेताओं और पाकिस्तानी हुकूमतों ने सिर्फ और सिर्फ सेना के दबाव के तले हुकूमत चलाई है, और इन हुकूमत चलाने के दौरान जो पाकिस्तान की आवाम का जो खून चूसा गया है, जो हक हकूक छीने गए हैं, उनको आज तक किसी ने बदलाव नहीं किया। तो इमरान खान की औकात ही क्या है। तो दोस्तों देखिए ये विश्लेषण, इमरान खान के हुकूमती जो इदारे हैं वो क्या करते हैं और कैसे हुकूमतें इनकी चलती रह आई है, तो उनका सबका विश्लेषण हसन निसार ने किया है। तो दोस्तों देखिए डिबेट, कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँ, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों बहुत शुक्रिया हसन निसार साहब हमें वक्त देने के लिए आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले तो एक हलचल है इस्लामाबाद में, हर शख्स के चेहरे पे लिखा हुआ है कि कुछ होने वाला है। आपको लगता है कि पाकिस्तान में कुछ होने वाला है, कोई बड़ी तब्दीली आने वाली है? तंजीला बीबी, थैंक यू वेरी मच। और ये जो आप हलचल की बात आपने की है, आप लोग तो माशाल्लाह बहुत यंग हो अभी, तो मैं तो इन माई लेट 60s, मुझे पाकिस्तान में एक हफ्ता भी ऐसा याद नहीं है जब सूरत हाल इससे मिलती जुलती ना हो। आपने अगर किसी किताब में पढ़ा हो या किसी बुजुर्ग से सुना हो तो मुझे याद दिलाएं। पाकिस्तान बहरान का एक हम वजन मुल्क है। ये इसी तरह अब तक चलते देखा है इसे। मुझे नहीं याद कोई एक साल जिंदगी का मैंने लोगों को हमेशा भूख से बिलखते देखा है। अयूब खान के खिलाफ जब मूवमेंट चली तो दो बातें मैं आपको याद दिलाऊंगा। पहली बात, हबीब जालिब की वो नज्म 20 रुपये मन आटा, इस पर भी है सन्नाटा, सदर अयूब जिंदाबाद, तंजिया। यानी 20 रुपये मन आटा अफोर्ड नहीं होना था तब। दूसरा, चीनी महंगी होगी, पूरी कैंपेन मुल्क में चली और इनकैश किया भुट्टो साहब ने, बाद में उसको ये गुसारा। उसके बाद आप देख लो भुट्टो साहब जब आए, इस बात को भी शायद 40 साल हो गए, मेरा हिसाब जरा कमजोर है। उनका वो जो बुनियादी स्लोगन था जो उन्होंने बेचा इस मुल्क में, वो क्या था? रोटी कपड़ा वो था रोटी कपड़ा मकान। रोटी कपड़ा मकान का मतलब क्या है? भूख थी, गुर्बत थी, नंग थी, बेरोजगारी थी, रोटी कपड़ा मकान बिक गया। अब ये आए शुरफा, शराफत की सियासत, दो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन को के लिए बेहुदा ज़बान इस्तेमाल करने वाले। इन्होंने क्या कहा? कर्ज उतारो, मुल्क संवारो। कर्ज लिया भी खुद, उतारो भी खुद, और मुल्क भी नहीं संवारो। अच्छा, वो दिन जाए आज का है बीबी। पाकिस्तान जिस दिन मार्ज़े वजूद में आया, भूख, नंग, गुर्बत, जहालत, लाकानूनियत, मौरूसियत, बदमाशी, गुंडागर्दी, ये 7 मार्ज़े वजूद में आया। अंग्रेज के ट्रेंड ब्यूरोक्रेट्स कम थे लेकिन थे। जब उनके ट्रेंड आए, मयार और गिर गया। जब उनके ट्रेंड आए तो फिर जवाल में तेजी आ गई। आज आपका कौन सा महकमा, कौन सा पेशा, इंक्लूडिंग माय ओन प्रोफेशन, आपका और मेरा जो प्रोफेशन है, इसमें क्या मयार है? कभी आपने टीवी स्क्रीन पे इमला देखी है? बेशतर लफ्जों के हिजे गलत लिखे होते। प्रोनाउंसिएशन सुना कभी आपने अपने कोलीग्स का? फौज को फौज, बात है नहीं क्या, मतलब किस किस्म का मटेरियल है वो हर जगह पे इसी तरह। अच्छा, कभी मेहदी हसन था, अगर आज कौन है? अगर ये सब चीजें दुरुस्त करनी हूं तो आपके ख्याल में तर्ज हुक्मरानी तब्दील करने से सही हो जाएगा
کیونکہ ہم تو ہر طرح کا نظام پہلے آزما چکے ہیں، پھر طرز حکمرانی کے اوپر ہی بحث بار بار کیوں اٹھنے لگتی ہے اگر لوگ یہی رہیں گے تو؟ دیکھیں اس میں بھی میں آپ کو ایک جنرل مثال دیتا ہوں کہ یہ بیسیکلی نظام نہیں ہوتے، کوالٹی آف عوام اور کوالٹی آف حکام، اشرافیہ کی اور عوام کی کوالٹی، ان کا معیار، ان کی استعداد، ان کی قابلیت، ان کا ضمیر، ان کی اخلاقیات. نظام تو اچھا برا کوئی بھی نہیں ہے. امریکہ سپر پاور ہے، کون ہے وہاں تو صدر ہوتا ہے. کوئی پارلیمان شارلیمان یہ وہ کوئی ڈیش ڈرامہ نہیں ہے، وہاں صدر ہوتا ہے، سپر پاور ہے اور کتنے اشروں سے ہیں. اچھا ڈکٹیٹرشپ کی بات کر کے دیکھ لیتے ہیں. پیوٹن ہے، اس نے مٹی کی ٹانگوں پہ کھڑے روس میں جان ڈال دی ہے. چائنا کا دیکھ لو، انگلینڈ میں پارلیمانی جمہوریت ہے، بڑی اچھی مثال ہے ماشاءاللہ. اسکینڈینیویا کا اپنا سلسلہ ہے. تو بیسیکلی ہم لوگ بنیادی طور پہ لا علمی، بے خبری اور جہالت کی وجہ سے نان ایشوز میں الجھ جاتے ہیں. نظام نہیں ہے. بنی نوع انسان کی تاریخ میں ہمارے خلفائے راشدین، حضور کا تو معاملہ ہی اور ہے، ان جیسا عہد صدیوں پہلے کی بات ہے. سرے عام کپڑے کا حساب مانگا جا رہا ہے اور حکمران کون؟ حضرت عمر بن خطاب، خدا کی پناہ، کوڑا بھی جن سے کانپتا تھا. وہ دیکھ لو پوری دنیا پہ چھا گئے. تو نظام شظام کوئی چیز نہیں. کسی بھی نظام کی چھتری کے نیچے جو حکام ہوتے ہیں اور جو عوام ہوتے ہیں. عوام کیا ہے؟ لاہور کے دھماکے میں لوٹ مار کرنے والے. اور حکام کیا ہیں؟ کھربوں روپیہ ملک کا لوٹ کے کھا کے بہانے بنا کے بعد جا ہر دفعہ مفرور. کانسیکوینسز کا حوصلہ ہو. نیلسن منڈیلا کے نون کی نقل کر لو. جتنے سال اس نے گزارے جیل میں، تم اتنے مہینے ہی کاٹ کے دکھا دو، کچھ بھی نہیں. تو کوالٹی دونوں طرف جو ہے، معاف کرنا، میں نے کوئی بوٹ شوٹ نہیں لینا، نہ میں حکام کی خوشامد کرتا ہوں نہ عوام کی کرتا ہوں. دونوں اپنے اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھ لیں. آپ بھی مریخ سے نہیں آئے، میں بھی چاند سے نہیں آیا، یہیں کے لوگ ہیں نا. تو ہمیں کیا ایسی ہم بھی جانتے ہیں. ہمیں ایک وہ کہتے ہیں نا ایک ٹریگرنگ پوائنٹ ہوتا ہے، کیا چاہیے ہمارا ملک ٹوٹ کے 2 لخت ہو گیا، ہم نے اس سے نہیں سیکھا. ہم آج بھی الیکشن چوری کرنے کے الزامات سنتے ہیں. ہمارے اے پی ایس ہو گیا، ہم نے ایک نیشنل پالیسی بنائی، ہم اس کے اوپر سے بھی مکر گئے ہیں، ہم ہر بات کے منکر ہیں. ہمیں ایسا کون سا دھکا چاہیے کہ ہم سوچیں، اپنے گریبانوں میں جھانکیں، چاہے عوام ہیں، حکام ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کچھ اور ہونا باقی ہے؟ کوئی ایسی قوت، کوئی ایسا نقطہ کہ جہاں پہ سب اکٹھے ہو جائیں اور ملک کے بارے میں سوچیں؟ نہیں، یہ اچھا ہے. آپ کی عمروں میں ہم بھی اس طرح کے خواب دیکھتے تھے. دیکھو یہ کیا ہے، ریڈ انڈینز مر تو نہیں گئے، زندہ ہیں اس شہر خرابی میں. یہی بات ہے پیارے، زندہ ہیں، یہی بات بڑی بات ہے پیارے. وہ ریڈ انڈینز کینیڈا میں ہوں. میں ایم ویری کیوریس. میں جب بھی مجھے موقع ملا زندگی میں بڑا ان کے اندر گھستا ہوں، جا کے دیکھتا ہوں ان کی بود و باش کیا ہے، رہن سہن کیسا ہے، ان کا معیار زندگی کیسا ہے، ان کے رویے کیسے ہیں. زندہ ہیں وہ بھی. کون سی قیامت آ گئی؟ لڑکتے پھڑکتے رہیں گے. نام تبدیل ہوتے رہتے ہیں. جغرافیے سے زیادہ بے وفا چیز دنیا میں کوئی نہیں. پوری انسانی تاریخ میں اگر اٹھا کے دیکھو تو سب سے بے وفا چیز ہے جغرافیہ، جو ہمارا 25 سال میں بدل گیا. ٹھیک ہے، ہندوستان کا پتہ نہیں صدیوں میں کتنی بار سکڑا اور پھیلا اور یہ اور وہ. تو کیا ہے، آپ کو بنیادی ایشوز کا نہیں پتا. 3 سال پہلے میں نے یہ کہنا شروع کیا کہ ہر بندہ اقتصادیات یہ جاہل ہیں. یہ کلرکوں کا ایک